अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबको? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। कहानियाँ नावल सुनने से पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली मज़ीद इंटरेस्टिंग कहानियाँ सबसे पहले आप तक पहुँच सके। शुक्रिया। मेरे काबिल उमैर अहमद किस्त नंबर 30। आखिरी किस्त। फहद के घर वालों का इसरार था कि शादी सादगी से हो और इस पर किसी को भी एतराज़ नहीं हुआ था। इमामा खुद भी शादी सादगी से करना चाहती थी, मगर वो ये नहीं जानती थी कि फहद के घर वालों का सादगी पर इसरार दरअसल कुछ और वजूहात के बिना पर था। इसका निकाह मेहंदी वाली शाम को होना था, मगर इस शाम को सहर दोपहर के करीब फहद के घर वालों की तरफ से ये इतला दी गई कि निकाह अगले दिन यानी शादी वाले दिन ही होगा। तब तक इसे या सईदा अम्मा को कोई अंदाज़ा नहीं हुआ था कि फहद के घर में कोई मसला था। मेहंदी की वैसे भी कोई लंबी चौड़ी तकरीब नहीं थी, सिर्फ सईदा अम्मा के बहुत करीबी लोग थे या फिर नज़दीकी हमसाए। निकाह की तकरीब के लिए जिस खाने का इंतजाम किया गया था वो इन लोगों को सर्व कर दिया गया। शादी की तकरीब भी सादगी से घर पर ही होनी थी। 4 बजे बारात को आना था और 6 बजे रुखसती होनी थी, लेकिन बारात आने से 1 घंटा पहले फहद के घर वालों ने सईदा अम्मा को फहद की रूपोशी के बारे में इतला देते हुए इस रिश्ते से माजरत कर ली। इमामा को 4 बजे तक इस सारे मामले के बारे में कुछ पता नहीं था। फहद के घर से अरूसी लिबास पहले भिजवा दिया गया था और वो इस वक्त वो लिबास पहने तकरीबन तैयार थी जब मरियम इसके कमरे में चले आई। इसका चेहरा सता हुआ था। इसने इमामा को कपड़े तब्दील करने के लिए कहा। इसने इमामा को फौरी तौर पर ये नहीं बताया था कि फहद के घर वाले इनकार कर चुके हैं। इसने इमामा से सिर्फ यही कहा था कि फहद के घर वालों ने शादी कैंसिल कर दी है। इसके घर में किसी करीबी अजीज़ का इंतकाल हो गया है और ये बताकर बहुत अफरा तफरी में कमरे से बाहर निकल गई। इमामा ने कपड़े तब्दील कर लिए, लेकिन इस वक्त इसकी छठीस ने इसे इस परेशानी से आगाह करना शुरू कर दिया था। इसे मरियम की बात पर यकीन नहीं आया था। कपड़े तब्दील करके वो अपने कमरे से बाहर निकल आई और बाहर मौजूद लोगों की तासुरात ने इस तमाम शोबात की तस्दीक कर दी थी। वो सईदा अम्मा के कमरे में चली गई। वहाँ बहुत से लोग जमा थे। कलसूम आंटी, मैमूना, नूरुल नैन आपा, हमसाए में रहने वाली चंद औरतें, मरियम और सईदा अम्मा। मरियम सईदा अम्मा को पानी पिला रही थी। वो बहुत निढाल नजर आ रही थी। एक लम्हे के लिए इसके दिल की धड़कन रुकी। इन्हें क्या हुआ है? इसके अंदर दाखिल होते ही सबकी नज़रें इस पर पड़ी। मैमूना आपा इसकी तरफ तेज़ी से भरी। आमना तुम बाहर जाओ। उन्होंने इसे साथ ले जाने की कोशिश की। अम्मा को क्या हुआ है? वो इनकी तरफ भर गई। कलसूम आंटी ने कमरे में मौजूद लोगों को बाहर निकालना शुरू कर दिया। वो सईदा अम्मा के पास आकर बैठ गई। इन्हें क्या हुआ है? इसने बेताबी से मरियम से पूछा। इसने जवाब नहीं दिया। सईदा अम्मा का चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था। वो इमामा को देख रही थी, मगर इसे यूं लगा जैसे वो इस वक्त इसे देख ना पा रही हूँ। ग्लास हाथ से हटाते हुए उन्होंने इसे साथ लगाकर रोना शुरू कर दिया। कमरा खाली हो चुका था। सिर्फ डॉक्टर सबीत अली की फैमिली वहाँ थी। क्या हुआ है अम्मा? मुझे बताएं। इमामा ने इन्हें नरमी से खुद से अलग करते हुए कहा। फहद ने अपने घर वालों को बताए बगैर घर से जाकर किसी और से शादी कर ली है, मरियम ने मध्यम आवाज़ में कहा। वो लोग कुछ देर पहले माजरत करने आए थे। वो लोग ये रिश्ता ख़त्म कर गए हैं। चंद मिनट तक वो बिल्कुल साकत रही। खून की गर्दिश, दिल की धड़कन, चलती हुई सांसें, चंद सेकंड सब कुछ जैसे रुक गया था। क्या मेरे साथ ये भी होना था? इसने बेख्तियार सोचा। कोई बात नहीं अम्मा, आप क्यों रो रही हैं? इसने बड़ी सहूलत से सईदा अम्मा के आंसू साफ किए। सब कुछ एक बार फिर बहाल हो गया था, सवाए इसकी रंगत और फ़क के। आप परेशान ना हों। सईदा अम्मा को इसकी बातों पर और रोना आ गया। ये सब मेरी वजह से हुआ है। इमामा ने इन्हें बात मुकम्मल करने नहीं दी। अम्मा छोड़े ना, कोई बात नहीं, आप परेशान ना हो। आप लेट जाएं, कुछ देर आराम कर लें। वो इन्हें पुरसकून करने की कोशिश कर रही थी। मैं तुम्हारे दिल की हालत को समझती हूँ, मैं तुम्हारे गम को जानती हूँ। आमना मेरे बच्चे, मुझे माफ़ कर दो। ये सब मेरी वजह से हुआ है। इन्हें तसल्ली नहीं हो पा रही थी। मुझे कोई गम नहीं है अम्मा, कोई तकलीफ़ नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इसने मुस्कुराते हुए सईदा अम्मा से कहा। सईदा अम्मा यकदम रोते हुए उठकर बाहर निकल गईं। इमामा किसी से कोई बात कहे बगैर एक बार फिर अपने कमरे से चली गई। इसके बेडरूम पर तमाम चीज़ें इसी तरह पड़ी हुई थी। इसने इन्हें समेटना शुरू कर दिया। इसकी जगह कोई और लड़की होती तो इस वक्त वहाँ बैठी रो रही होती, मगर वो गैर मामूली तौर पर पुरसकून थी। अगर मैं जलाल के ना मिलने पर सब्र कर सकती हूँ तो ये तो फिर एक ऐसा शख्स था जिसके साथ मेरी कोई जज्बाती वाबस्तगी नहीं थी। इसने अपने अरूसी लिबास को तय करते हुए सोचा, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, यहाँ भी लोगों के सामने नज़रें चुराकर और सर झुकाकर चलना पड़ेगा। कुछ बातें और बेइज्जती बर्दाश्त करनी पड़ेगी। तो फिर क्या हुआ?
इसमें मेरे लिए नया क्या है। मरियम कमरे में दाखिल हुई और इसके साथ चीज़ें समेटने लगी। अब्बू को फ़ोन कर दिया है। वो पहली बार को चुंचलाई, क्यों खामखा तुम लोग इन्हें तंग कर रहे हो, इन्हें वहाँ सुकून से रहने दो, इतना बड़ा हादसा हो गया है और तुम। इसने मरियम की बात काट दी। मरियम, मेरी ज़िंदगी में इससे बड़े हादसे हो चुके हैं, ये क्या मायने रखता है, मुझे तकलीफ़ सहने की आदत हो चुकी है, तुम सईदा अम्मा को तसल्ली दो, मुझे कुछ नहीं हुआ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और अब्बू को भी खामखा तंग ना करो, वो वहाँ परेशान होंगे। मरियम को चीज़ें समेटते हुए वो अब नॉर्मल लगी। इससे पहले कि वो कुछ और कहती, कलसूम आंटी और सईदा अम्मा के साथ यकदम अंदर आ गई। इमामा को इन दोनों के चेहरे बहुत अजीब लगे। कुछ देर पहले के बरअक्स वो दोनों बेहद खुश नजर आ रही थी। इसे किसी सवाल से पहले कलसूम आंटी ने इसे सलार के बारे में बताना शुरू कर दिया। वो दम खुद इनकी बातें सुन रही थी। अगर तुम्हें एतराज़ ना हो तो तुम्हारा निकाह इससे कर दिया जाए, आंटी ने इससे पूछा। सबित अली इसे बहुत अच्छी तरह जानते थे, वो बहुत अच्छा लड़का है। वो इसे तसल्ली देने की कोशिश कर रही थी। अगर अब्बू इसे जानते हैं तो ठीक है, मुझे कोई एतराज़ नहीं, आप जैसा बेहतर समझें करें। इसका एक दोस्त तुमसे कुछ बातें करना चाहता है। वो इस मुतालबे पर कुछ हैरान हुई थी, मगर इसने फुरकान से मिलने से इनकार नहीं किया। मेरे दोस्त ने 8-9 साल पहले एक लड़की से निकाह किया था, अपनी पसंद से। वो चुपचाप फुरकान को देखती रही। वो आपसे शादी पर तैयार है, मगर वो इस लड़की को तलाक देना नहीं चाहता। कुछ वजूहात की बना पर वो लड़की इसके साथ नहीं रही, लेकिन वो अब भी इसे अपने घर में रखना चाहता है। इसने मुझसे कहा है कि मैं आपको ये सब बता दूं, ताकि अगर आपको इस पर कोई एतराज़ हो तो इस बात को यहीं ख़त्म कर देंगे। लेकिन मैं आपसे ये बात कहना चाहता हूँ कि शायद वो लड़की से कभी भी ना मिले। 8-9 साल से इसका मेरे दोस्त के साथ कोई राब्ता नहीं है। एक मामूम सी उम्मीद है जिस पर वो इसका इंतज़ार कर रहा है। डॉक्टर सबित अली साहब आपको अपनी बेटी समझते हैं और इस हवाले से आप मेरी बहन की तरह हैं। इस वक्त इस सूरत हाल से निकलने के लिए यही बेहतर है कि आप इससे शादी कर लें। वो लड़की इसे कभी भी नहीं मिलेगी, क्योंकि ना तो वो इसे पसंद करती थी, ना ही आज तक इसने इससे कोई राब्ता करने की कोशिश की है, और फिर इतना लंबा अरसा गुजर चुका है। इसका चेहरा देखती रही दूसरी बीवी। तो इमामा हाशिम, ये है तुम्हारी वो तकदीर जो अब तक तुमसे पोशीदा थी। इसने सोचा, अगर डॉक्टर सबित अली इस शख्स के बारे में ये सब कुछ जानते हुए भी इसको मेरे लिए मुंतखब कर रहे हैं, तो हो सकता है मेरे लिए यही बेहतर हो। मैं जलाल की भी तो दूसरी बीवी बनने के लिए तैयार थी। इससे मोहब्बत करने के बावजूद और इस शख्स की बीवी बनने पर मुझे क्या एतराज़ होगा जिससे मुझे मोहब्बत नहीं है। इसे एक बार फिर जलाल याद आया। मुझे कोई एतराज़ नहीं है, इनकी बीवी जब भी आए वो इसे रख सकते हैं। मैं बड़ी खुशी से इनको ये इजाज़त देती हूँ। मध्यम आवाज़ में किसी मलाल के बगैर इसने फुरकान से कहा। 15 मिनट बाद इसे पहला शौक इस वक्त लगा था जब निकाह ख्वाह ने इसके सामने सलार सिकंदर का नाम लिया था। सलार सिकंदर, वल्द सिकंदर उस्मान। इसे निकाह ख्वाह के मुँह से निकलने वाले लफ्ज़ों से जैसे करंट लगा था। नाम ऐसे नहीं थे जो हर शख्स के होते। सलार सिकंदर, सिकंदर उस्मान, और फिर इस तरतीब में क्या ये शख्स जिंदा है? इसके सर पर जैसे आसमान आ गिरा था। इसके चेहरे पर चादर का घूंघट ना होता तो इस वक्त इसके चेहरे के तासुरात ने सबको परेशान कर दिया होता। निकाह ख्वाह अपने कलमात दोबारा दोहरा रहा था। इमामा का ज़हन माऊफ और दिल डूब रहा था। अगर ये शख्स जिंदा था तो मैं तो अब तक इसके निकाह में हूँ। मेरे खुदा, ये सब क्या हो रहा है? डॉक्टर सबित अली इसे कैसे जानते हैं? इसके जहन में एक फशार बरपा था। आमना बेटा, हाँ कहो। सईदा अम्मा ने इसके कंधे पर अपना हाथ रखा। सलार सिकंदर जैसे शख्स के लिए हाँ, इसका दिल किसी ने अपनी मुट्ठी में लेकर भेजा। वो हाँ के अलावा इस वक्त कुछ और नहीं कह सकती थी। खौफ और शाख की आधी में इसने कागजात पर दस्तखत किए थे। काश कोई मौजज़ा हो, ये वो सलार सिकंदर ना हो, ये सब एक इत्तफाक हो। इसने अल्लाह से दुआ की थी। इन सब लोगों के कमरे से चले जाने के बाद मरियम ने इसके चेहरे से चादर हटा दी। इसके चेहरे का रंग बिल्कुल सफ़ेद हो चुका था। क्या हुआ? मरियम की तशवीश में इजाफा हो गया। वो समझ नहीं सकी वो इससे क्या कह रही थी। इसका जहन कहीं और था। मरियम, जस्ट डू मी अ फेवर। इसने मरियम का हाथ पकड़ लिया। मैंने निकाह कर लिया है, मगर आज रुखसती नहीं चाहती। तुम सईदा अम्मा से कहो मैं अभी रुखसती नहीं चाहती। इसके लहजे में कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर था कि मरियम उठकर बाहर निकल गई। वो बहुत जल्द ही वापस आ गई। आमना रुखसती नहीं हो रही, सलार भी रुखसती नहीं चाहता। इमामा के हाथों की कागुपाहट कुछ कम हो गई। अब्बू का फ़ोन आने वाला है तुम्हारे लिए, वो तुमसे कुछ बात करना चाहते हैं। इसने इमामा को मज़ीद इत्तला दी। वो फ़ोन सुनने के लिए दूसरे कमरे में आ गई। उन्होंने कुछ देर बाद इसे फ़ोन किया था। वो इसे मुबारकबाद दे रहे थे।
इमामा का दिल रोने का चाहा। सलार बहुत अच्छा इंसान है। वो कह रहे थे, मेरी ख्वाहिश थी कि आपकी शादी इसी से हो, मगर चूंकि आप सईदा आपा के पास रह रही थी, इसलिए मैंने इनकी ख्वाहिश और इंतखाब को मुकद्दम समझा। वो सांस लेने तक के काबिल नहीं रही थी। मुझे ये इल्म नहीं था कि सलार ने इससे पहले कभी शादी की थी, मगर थोड़ी देर पहले फुरकान ने मुझे इसके बारे में बताया है। वो सिर्फ ज़रूरतन किए जाने वाला कोई निकाह था। फुरकान ने मुझे तफसील नहीं बताई और मैं समझता हूँ कि इसकी ज़रूरत भी नहीं है। मेरे जानने वालों में सलार से अच्छा कोई शख्स होता तो इसके निकाह के बारे में मैं जान लेने के बाद भी आपकी शादी सलार से करने के बजाय कहीं और कर देता, लेकिन मेरे जहन में सलार के अलावा और कोई नहीं आया था। आप खामोश क्यों हैं आमना? इन्हें बात करते करते इसका ख्याल आया, अब्बू आप वापस कब आएंगे? मैं 1 हफ्ते तक आ रहा हूँ, डॉक्टर साबित अली ने कहा। मुझे आपसे बहुत सारी बातें करनी है। मुझे आपको बहुत कुछ बताना है। आप खुश नहीं हैं? डॉक्टर साबित अली को इसके लहजे ने परेशान किया। आप पाकिस्तान आ जाएं, फिर मैं आपसे बात करूंगी, इसने हतमाओ लहजे में कहा। वो रात को सोने से पहले वज़ू के लिए बाथरूम में गई। वज़ू करके वापस आते हुए अपने कमरे में जाने की बजाय वह सहन में बरामदे की सीढ़ियों पर बैठ गई। घर में इस वक्त कोई मेहमान नहीं था। वो और सईदा अम्मा हमेशा की तरह तन्हा थे। सईदा अम्मा थकावट की वजह से बहुत जल्द सो गई थी। वो मुलाजमा के साथ घर में मौजूद काम निपटाती रही। 10:30 बजे के करीब मुलाजमा भी अपना काम ख़त्म करके सोने के लिए चली गई। वो शादी कामों की वजह से पिछले कुछ दिनों से वहीं रह रही थी। इमामा किचन और अपने कमरे के बहुत से छोटे छोटे काम निपटाती रही। वो जिस वक्त इन सब कामों से फारिग हुई, इस वक्त रात के 10:30 बज रहे थे। वो बहुत थक चुकी थी, मगर सोने से पहले वज़ू करने के बाद सहन से गुजरते हुए यकदम ही इसका दिल अपने कमरे में जाने को नहीं चाहा। वो वहीं बरामदे में बैठ गई। सहन में जलने वाली रोशनियों में इसने अपना हाथ और कलाइयों पर लगी हुई मेहंदी को देखा। मेहंदी बहुत अच्छी रची थी। इसके हाथ कोहनियों तक सुर्ख बेल्ट बूटों से भरे हुए थे। इसने कल बहुत सालों के बाद पहली बार बड़े शौक से मेहंदी लगवाई थी। इसे मेहंदी बहुत पसंद थी। त्योहारों के अलावा भी वो अक्सर अपने हाथों पर मेहंदी लगाया करती थी, मगर 8.5 साल पहले अपने घर से निकल आने के बाद इसने कभी मेहंदी नहीं लगाई थी। गैर महसूस तौर पर इन तमाम चीज़ों से इसकी दिलचस्पी ख़त्म हो गई थी, मगर 8.5 साल के बाद पहली बार इसने बड़े शौक से अपने हाथों पर नक्शो नगार बनवाए थे। ना सिर्फ हाथों पर बल्कि पैरों पर भी। वो अपने पैरों को देखने लगी। शॉल को अपने गिर्द लपेटते हुए इसने अपने हाथों और बाजों को इसके नीचे छुपा लिया। अजद से जलाल, जलाल से फ़हद और फ़हद से सलार। एक शख्स को मैंने रद्द किया, 2 ने मुझे रद्द किया, और चौथा शख्स जो मेरी ज़िंदगी में शामिल हुआ वो सबसे बदतरीन है, सलार सिकंदर। इसके अंदर धुआं सा भर गया। वो अपने इस हुलिये के साथ इसके सामने था। खुला गिरेबान, गले में लटकती जंजीरें, हेयर बैंड्स में बंधे बाल, चुभती हुई तज़हीक अमेज़ नजरें, दाएं गाल पर मजाक उड़ाती मुस्कुराहट के साथ पड़ने वाला डिम्पल, कलाइयों में लटकते बैंड्स और ब्रेसलेट्स, औरतों की तस्वीरों वाली तंग जीन्स। वो जैसे इसकी ज़िंदगी के सबसे खूबसूरत ख्वाब की सबसे भयानक ताबीर बन के सामने आया था। इसके दिल में सलार सिकंदर के लिए ज़रा बराबर इज्जत ना थी। मैंने ज़िंदगी में बहुत सी गलतियाँ की हैं, मगर मैं इतनी बुरी नहीं हूँ कि तुम्हारे जैसा बुरा मर्द मेरी ज़िंदगी में आए। इसने कई साल पहले फ़ोन पर इससे कहा था। शायद इसीलिए जलाल ने भी तुमसे शादी नहीं की, क्योंकि नेक मर्दों के लिए नेक औरतें होती हैं, तुम्हारे जैसी नहीं, सलार ने जवाबन कहा था। इमामा ने अपने होंठ भींच लिए। चाहे कुछ हो जाए सलार, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूँगी। तुम वाकई मर जाते तो ज़्यादा अच्छा था। वो बड़बड़ाई थी। इस वक्त एक लम्हे के लिए भी इसे ख्याल नहीं आया था कि सलार ने कभी इस पर कोई एहसान किया था। डॉक्टर साबित अली जिस रात पाकिस्तान वापस आए थे, इस रात इमामा इनके घर पर ही थी, मगर रात को इसने इनसे सलार के बारे में कोई बात नहीं की। मरियम अभी लाहौर में ही थी, इसलिए वो सब आपस में खुश गम्पियों में मसरूफ़ थे। अगले दिन सुबह भी वो सब इसी तरह खट्टे मीठे बातें कर रहे थे। वो इमामा को इन तोहफ़ के बारे में बताते रहे जो वो इंग्लैंड से इमामा और सलार के लिए लाए थे। इमामा खामोशी से सुनती रही। सलार भाई को आज अफ्तारी पर बुलाएं, ये मरियम की तजवीज़ थी। डॉक्टर साबित अली ने मरियम के कहने पर सलार को फ़ोन किया। इमामा तब भी खामोश रही। वो दोपहर की नमाज़ पढ़ने के बाद बाहर जाने लगी तो इमामा इनके साथ बाहर पोर्च तक आ गई। अब वो मुझे आपसे कुछ बात करनी है, इसने धीरे से कहा। अभी? डॉक्टर साबित अली ने हैरानी से कहा। नहीं, आप नमाज पढ़ आएँ, फिर वापसी पर। वो कुछ देर तशवीश से इसे देखते रहे और फिर कुछ कहे बगैर बाहर चले गए।
मैं सलार से तलाक लेना चाहती हूँ। और मस्जिद से वापसी पर से लेकर अपनी स्टडी में आ गए थे और इमामा ने बिला किसी तहमीद या तौक़ुफ़ के अपने मुतालबे पेश कर दिया। आमना वो दम बख़ुद रह गई। मैं इसके साथ नहीं रह सकती। वो मुसलसल फ़र्श पर गौर कर रही थी। आमना आपके साथ इसकी दूसरी शादी ज़रूर है, लेकिन इसकी पहली बीवी का कोई पता नहीं है। फुरकान बता रहा था कि तकरीबन 9 साल से इन दोनों में कोई राब्ता नहीं है और शादी भी नहीं, सिर्फ निकाह हुआ था। डॉक्टर ज़बीत अली इसके इनकार को पहली बार शादी के साथ जोड़ रहे थे। कौन जानता है वो कहाँ है, कहाँ नहीं। 9 साल बहुत लंबा अरसा होता है। मैं इसकी पहली बीवी को जानती हूँ। इसने इसी तरह सर झुकाए हुए कहा, आप? डॉक्टर ज़बीत अली को यकीन नहीं आया। वो मैं हूँ। इसने पहली बार सर उठा कर इन्हें देखा। वो बोलने के काबिल नहीं रहे। आपको याद है 9 साल पहले मैं एक लड़की के साथ इस्लामाबाद से लाहौर आई थी, जिसके बारे में आपने मुझे बाद में बताया था कि मेरी फैमिली ने इसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करवाई है। सलार सिकंदर। डॉक्टर ज़बीत अली ने बेख्तियार इसकी बात काटी। ये वही सलार सिकंदर है? इमामा ने इस बात में सर हिलाया। वो जैसे शौक में थे। सलार सिकंदर से इनकी फुरकान की तोहफ़त से पहले मुलाकात इमामा के घर से चले आने के 4 साल बाद हुई थी और इनके जहन में कभी ये नहीं आया कि सलार का इमामा से कोई ताल्लुक़ हो सकता था। 4 साल पहले सुने जाने वाले एक नाम को वो 4 साल बाद मिलने वाले एक शख्स के साथ नथी नहीं कर सकते थे और कर भी देते अगर वो 4 साल पहले वाले सलार से ही मिलते। मगर वो जिस शख्स से मिले थे वो हाफ़िज़ कुरान था। इसके अंदाज़ा, इतराफ़ और गुफ्तार में कहीं और इसी ज़हनी मरीज़ का अक्स नहीं पाया जाता था, जिसका हवाला इन्हें इमामा ने कई बार दिया था। इनका धोखा खाजराना एक फितरी अमर था। यहाँ पर यह सब कुछ इसी तरह तय किया गया था और आपने 9 साल पहले इससे शादी की थी। वो अभी भी बेयकीनी का शिकार थे। सिर्फ निकाह, इसने मध्यम आवाज़ में कहा और फिर इसने इन्हें सब कुछ बता दिया। डॉक्टर ज़बीत अली बहुत देर खामोश रहे थे। फिर उन्होंने एक गहरा सांस लेते हुए कहा, आपको मुझ पर एतबार करना चाहिए था आमना, मैं आपकी मदद कर सकता था। इमामा की आंखों में आंसू आ गए। आप ठीक कहते हैं, मुझे आप पर एतबार कर लेना चाहिए था, मगर इस वक्त मेरे लिए सब बहुत मुश्किल था। आपको अंदाज़ा नहीं है कि मैं इस वक्त किस ज़हनी कैफियत से गुजर रही थी, या फिर शायद मेरी किस्मत में ये आजमाइश भी लिखी थी, इसे आना ही था। वो बात करते करते रुकी। फिर इसने नम आँखों के साथ सर उठाकर डॉक्टर ज़बीत अली को देखा और मुस्कुराने की कोशिश की। लेकिन अब तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब तो आप तलाक देने में मेरी मदद कर सकते हैं। नहीं, मैं अब इस तलाक में कोई मदद नहीं कर सकता। आमना, मैंने इससे आपकी शादी करवाई है। उन्होंने जैसे इसे याद दिलाया। इसलिए तो मैं आपसे कह रही हूँ, आप इससे मुझे तलाक दिलवा दें। लेकिन क्यों? मैं क्यों इससे आपको तलाक दिलवा दूँ? क्योंकि वो एक अच्छा आदमी नहीं है। क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी को सलार जैसे आदमी के साथ गुजारने का नहीं सोचा। हम तो मुख्तलिफ दुनिया के लोग हैं। वो बेहद दिल बर्दाश्त हो रही थी। मैंने कभी अल्लाह से शिकायत नहीं की अबू, मैंने कभी अल्लाह से शिकायत नहीं की, मगर इस बार मुझे अल्लाह से बहुत शिकायत है। वो गुलूगीर लहजे में बोली, मैं इतनी मोहब्बत करती हूँ अल्लाह से, और देखिए अल्लाह ने मेरे साथ क्या किया। मेरे लिए दुनिया के सबसे बुरे आदमी को चुना। वो अब रो रही थी। लड़कियाँ इतना कुछ मांगती हैं, मैंने तो कुछ भी नहीं मांगा, सिर्फ एक सालेह आदमी मांगा था। इसने मुझे वो तक नहीं दिया। क्या अल्लाह ने मुझे किसी सालेह आदमी के काबिल नहीं समझा? वो बच्चों की तरह रो रही थी। इमामा, वो सालेह आदमी है। आप क्यों इसे सालेह आदमी कहते हैं? वो सालेह आदमी नहीं है। मैं इसको जानती हूँ। मैं इसको बहुत अच्छी तरह जानती हूँ। मैं भी बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। आप इसको इतना नहीं जानते जितना मैं जानती हूँ। वो शराब पीता है, वह नफ्सियाती मरीज़ है, कई बार ख़ुदकुशी की कोशिश कर चुका है, गिरबान खुला छोड़कर फिरता है, औरत को देखकर अपनी नज़रें तक नीचे रखना नहीं जानता, और आप कहते हैं वो सालेह आदमी है। इमामा, मैं इसके माजी को नहीं जानता, मैं इसके हाल को जानता हूँ। वो इनमें से कुछ भी नहीं जो आप कह रही हैं। आप कैसे कह सकते हैं कि वो ऐसा कुछ नहीं करता? वो झूठा मकार है। मैं इसको जानती हूँ। वो ऐसा नहीं है अबू, वो ऐसा नहीं है। हो सकता है इसे वाकई आपसे मोहब्बत हो, वो आपकी वजह से तब्दील हो गया हो। मुझे ऐसी मोहब्बत की ज़रूरत नहीं है। मुझे इसकी नज़रों से घिन आती है, मुझे इसके खुले गिरबान से घिन आती है। मैं ऐसा किसी आदमी की मोहब्बत नहीं चाहती। वो बदल नहीं सकता। ऐसे लोग कभी नहीं बदलते, वो सिर्फ अपने आप को छुपा लेते हैं। नहीं, सलार ऐसा कुछ नहीं कर रहा। अब मैं सलार जैसे किसी शख्स के साथ ज़िंदगी गुजारने का सोच भी नहीं सकती। वो हर चीज़ का मजाक उड़ाता है, मज़हब का, ज़िंदगी का, औरत का, क्या है जिसे वो चुटकियों में उड़ाना नहीं जानता।
जिस शख्ص کے نزدیک میرا اپنے مذہب کو چھوڑ دینا ایک حماقت ہے، جس کے نزدیک مذہب پر بات کرنا وقت ضائع کرنے کے مترادف ہے، جو صرف واٹ از نیکسٹ ایکسٹریسی کا مطلب جاننے کے لیے خودکشیاں کرتا پھرتا ہو، جس کے نزدیک زندگی کا مقصد صرف عیش ہے۔ وہ میرے ساتھ محبت کرے بھی تو کیا صرف محبت کی بنیاد پر میں اس کے ساتھ زندگی گزار سکتی ہوں؟ میں نہیں گزار سکتی۔ 8.5 سال سے وہ آپ کے ساتھ قائم ہونے والے ایک اتفاقیہ رشتے کو قائم رکھے ہوئے ہے، آپ کو آپ کے تمام نظریات اور حقائق کو جانتے ہوئے بھی، اور وہ آپ کے انتظار میں بھی ہے، یہ سوچتے ہوئے کہ آپ اس کے ساتھ رہنے پر تیار ہو جائیں گی۔ کیا ان ساری خواہشوں کے ساتھ اس نے اپنے اندر کچھ تبدیلیاں نہیں کی ہوں گی؟ میں نے اس کے ساتھ زندگی نہیں گزارنی، میں نے اس کے ساتھ نہیں رہنا۔ وہ اب بھی اپنی بات پر مصر تھی۔ مجھے حق ہے کہ میں اس شخص کے ساتھ نہ رہوں، لیکن اللہ یہ کیوں کر رہا ہے کہ اس شخص کو بار بار آپ کے سامنے لا رہا ہے؟ 2 دفعہ آپ کا نکاح ہوا اور دونوں دفعہ اسی آدمی سے۔ وہ ان کا چہرہ دیکھنے لگی۔ میں نے زندگی میں ضرور کوئی گناہ کیا ہوگا، اس لیے میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، اس نے بڑھائی ہوئی آواز میں کہا۔ آمنہ، آپ کبھی ضد نہیں کرتی تھی، پھر اب کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ ڈاکٹر ثابت علی حیران تھے۔ آپ مجھے مجبور کریں گے تو میں آپ کی بات مان لوں گی، کیونکہ آپ کے مجھ پر اتنے احسانات ہیں کہ میں تو آپ کی کسی بات کو رد ہی نہیں کر سکتی۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں گے کہ میں اپنی مرضی اور خوشی کے ساتھ اس کے ساتھ زندگی گزاروں تو وہ میں کبھی نہیں کر سکوں گی۔ مجھے کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ وہ کتنا تعلیم یافتہ ہے، کتنے اچھے عہدے پر کام کر رہا ہے، یا مجھے کیا دے سکتا ہے۔ آپ ایک ان پڑھ آدمی سے شادی کرتے تھے لیکن وہ اچھا انسان ہوتا تو میں کبھی آپ سے شکوہ نہیں کرتی۔ لیکن سالار، وہ آنکھوں دیکھی مکھی ہے جس کو میں اپنی خوشی سے نگل نہیں سکتی۔ آپ سالار کے بارے میں وہ جانتے ہیں جو آپ نے سنا ہے، میں اس کے بارے میں وہ جانتی ہوں جو میں نے دیکھا ہے۔ ہم 15 سال ایک دوسرے کے ہمسائے رہے ہیں، آپ تو اس کو چند سالوں سے جانتے ہیں۔ آمنہ، میں آپ کو مجبور کبھی نہیں کروں گا۔ یہ رشتہ آپ اپنی خوشی سے قائم رکھنا چاہیں گی تو ٹھیک ہے، لیکن صرف میرے کہنے پر اسے قائم رکھنا چاہو تو ایسا کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ ایک بار سالار سے مل لیں، پھر بھی اگر آپ یہی مطالبہ ہوا تو میں آپ کی بات مان لوں گا۔ ڈاکٹر ثابت علی بے حد سنجیدہ تھے۔ اسی وقت ملازم نے آ کر سالار کے آنے کی اطلاع دی۔ ڈاکٹر ثابت علی نے اپنی گھڑی پر ایک نظر چلائی اور ملازم سے کہا، انہیں اندر لے آؤ۔ یہاں؟ ملازم حیران ہوا۔ ہاں، یہیں پر۔ ڈاکٹر ثابت علی نے کہا۔ امامہ اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ میں ابھی اس طرح اسے بات نہیں کرنا چاہتی۔ اس کا اشارہ اپنی متروم آنکھوں اور سرخ چہرے کی طرف تھا۔ آپ نے ابھی تک اسے دیکھا نہیں ہے، آپ اسے دیکھ لیں، انہوں نے دھیمے لہجے میں اس سے کہا۔ یہاں نہیں، میں اسے اندر کمرے سے دیکھ لوں گی۔ وہ پلٹ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کمرے کا دروازہ آدھا کھلا تھا، اس نے اسے بند نہیں کیا۔ کمرے میں تاریکی تھی۔ آدھے کھلے دروازے سے لاؤنج سے آنے والی روشنی اتنی کافی نہیں تھی کہ کمرے کے اندر اچھی طرح سے دیکھا جا سکتا۔ وہ اپنے بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی۔ اپنے کمرے پر بیٹھ کر اس نے اپنی انگلیوں سے اپنی آنکھوں کو مسلا۔ وہ جہاں بیٹھی تھی وہاں سے وہ لاؤنج کو بخوبی دیکھ سکتی تھی۔ 9 سال کے بعد اس نے آدھے کھلے دروازے سے لاؤنج میں نمودار ہوتے اس شخص کو دیکھا جسے وہ ایک طویل عرصے پہلے مردہ سمجھ چکی تھی، جس سے زیادہ نفرت اور گھینے سے کبھی کسی سے محسوس نہیں ہوئی تھی، جسے وہ بدترین لوگوں میں سے ایک سمجھتی تھی اور جس کے نکاح میں وہ پچھلے کئی سالوں سے تھی۔ تقدیر کیا اس کے علاوہ کسی اور چیز کو کہتے ہیں؟ اپنی آنکھوں میں اترتی دھند کو انگلیوں کی پوروں سے صاف کیا۔ ڈاکٹر ثابت علی اس سے گلے مل رہے تھے۔ اس کی پشت امامہ کی طرف تھی۔ اس نے معانقہ کرنے سے پہلے ہاتھ میں پکڑے ہوئے پھول اور بسکٹ سینٹرل ٹیبل پر رکھ دیا۔ معانقے کے بعد وہ صوفے پر بیٹھ گیا اور تب پہلی بار امامہ نے اس کا چہرہ دیکھا۔ کھلا گریبان، گلے میں لٹکتی زنجیریں، ہاتھوں میں لٹکتے بینڈز، ربر بینڈز میں بندھے بالوں کی پونی۔ وہاں ایسا کچھ نہیں تھا۔ وہ کریم کلر کی ایک سادہ شلوار سوٹ پہ بیس کوٹ پہنے ہوئے تھا۔ ہاں، ظاہری طور پر بہت بدل گیا ہے۔ اسے دیکھتے ہوئے اس نے سوچا، اسے دیکھ کر کوئی بھی یقین نہیں کر سکتا کہ یہ کبھی۔ اس کی سوچ کا سلسلہ ٹوٹ گیا۔ وہ اب ڈاکٹر ثابت علی سے باتیں کر رہا تھا۔ ڈاکٹر ثابت علی اسے شادی کی مبارکباد دے رہے تھے۔ وہ وہاں بیٹھی ان دونوں کی آوازیں بآسانی سن سکتی تھی اور وہ ڈاکٹر ثابت علی کے استغفار پر انہیں امامہ کے ساتھ ہونے والے اپنے نکاح کے بارے میں بتا رہا تھا۔ وہ اپنے پچھتاوے کا اظہار کر رہا تھا کہ کسی طرح اس نے جلال کے ساتھ شادی کے بارے میں اسے جھوٹ بولا، کس طرح اس نے طلاق کے بارے میں اسے جھوٹ بولا۔ میں اس کے بارے میں سوچتا ہوں تو مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے، اتنی تکلیف کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ وہ
मेरे ज़हन से निकलती ही नहीं। वो धीमे लहजे में डॉक्टर सबित अली को बता रहा था, बहुत अरसे तो मैं एबनॉर्मल रहा। इसने मुझसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते मदद मांगी थी, ये कहकर कि मैं एक मुसलमान हूँ, ख़त्म नबूवत पर यकीन रखने वाला मुसलमान। मैं धोखा नहीं दूंगा इसे, और मेरी बस्ती के इंतहा देखें कि मैंने इसे धोखा दिया, ये जानने के बावजूद कि वो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कदर मोहब्बत करती है। इस सब कुछ छोड़कर घर से निकल आई और मैं इसका मजाक उड़ाता रहा, इसे पागल समझता और कहता रहा। जिस रात में इसे लाहौर छोड़ने आया था, इसने मुझे रास्ते में कहा था कि एक दिन हर चीज़ मुझे समझ आ जाएगी, तब मुझे अपनी औकात का पता चल जाएगा। वो अजीब से अंदाज में हंसा था। इसने बिल्कुल ठीक कहा था, मुझे वाकई हर चीज़ की समझ आ गई। इतने सालों में मैंने अल्लाह से इतनी दुआ और तौबा की है कि वो बात करते करते रुक गया। इमामा ने इसे सेंट्रल टेबल के शीशे के किनारे पर अपनी उंगली फेरते देखा। वो जानती थी कि वो आंसू जब्त करने की कोशिश कर रहा था। बाज़ दफ़ा मुझे लगता है कि शायद मेरी दुआ और तौबा कबूल हो गई। वो रुका, मगर इस दिन मैं आमना के साथ निकाह के कागजात पर दस्तखत कर रहा था तो मुझे अपनी औकात का पता चल गया। मेरी दुआ और तौबा कुछ भी कबूल नहीं हुई। ऐसा होता तो मुझे इमामा मिलती, आमना नहीं। ख्वाहिश तो अल्लाह इंसान को वो देता है कि मौतों के अलावा कोई चीज़ जिसे पूरा ही नहीं कर सकती। मेरी ख्वाहिश देखें, मैंने अल्लाह से क्या मांगा, एक ऐसी लड़की जिसे किसी और से मोहब्बत है, जो मुझे असफर और साफिलीन समझती है, जिसे मैं 9 साल से ढूंढ रहा हूँ, मगर इसका कुछ पता नहीं है। और मैं ख्वाहिश लिए फिर रहा हूँ इसके साथ अपनी ज़िंदगी गुजारने की, यूँ जैसे वो मिल ही जाएगी, यूँ जैसे वो मिल गई तो मेरे साथ रहने को तैयार हो जाएगी। जैसे वो जलाल अंसर को भुला चुकी होगी, वलियों जितनी और वलियों जैसी इबादत करता तो शायद अल्लाह मेरे लिए मुआवजा कर देता, पर मेरे जैसे आदमी के लिए मेरी औकात तो ये है कि लोग खाना काबा के दरवाजे पर खड़े होकर बख्शिश मांगते हैं, मैं वहाँ खड़ा होकर भी इसे ही मांगता रहा। शायद अल्लाह को यही बुरा लगा। इमामा के जिस्म से एक करंट गुजरा था, एक धमाके की तरह वो ख्वाब इसे याद आया था। मेरे अल्लाह, इसने अपने दोनों हाथ होंठों पर रख लिए थे। वो बेयकीनी से सलार को देख रही थी। वो ख्वाब में इस शख्स का चेहरा नहीं देख सकी थी। क्या वो ये शख्स था जो मेरे सामने बैठा है, ये आदमी? इसने ख्वाब में इस आदमी को जलाल समझा था, मगर इसे याद आया जलाल दराज कद का नहीं था, वो आदमी दराज कद का था। सलार सिकंदर दराज कद का था। इसके हाथ कांपने लगे। जलाल की रंगत गंदी थी, इस आदमी की रंगत साफ थी। सलार की रंगत साफ थी। इसने ख्वाब में इस आदमी के कंधे पर एक तीसरी चीज़ भी देखी थी। वो तीसरी चीज़, इसने कांपते हाथों से अपने चेहरे को मुकम्मल तौर पर ढांप लिया। वो मौजों के ना होने की बातें कर रहा था और अंदर डॉक्टर सबित अली खामोश थे। वो क्यों खामोश थे ये सिर्फ वो और इमामा जानते थे, सलार सिकंदर नहीं। इमामा ने अपनी आंखें रगड़ी और चेहरे से हाथ हटा दिए। इसने एक बार फिर बहते आंसुओं के साथ इस शख्स को देखा। ना वो वली था, ना दरवेश, सिर्फ सच्चे दिल से तौबा करने वाला शख्स था। इसे देखते हुए इसे पहली बार एहसास हुआ कि जलाल और इसके दरमियान क्या चीज़ आकर खड़ी हो गई थी, जिसने इतने सालों में जलाल के लिए इसकी एक दुआ कबूल नहीं होने दी। कौन सी चीज़ आखिरी वक्त में बात की जगह इसको ले आई थी? इस शख्स में कोई ना कोई बात तो ऐसी होगी कि इसकी दुआएं कबूल हुई, मेरी नहीं। हर बार मुझे पलटाकर इसी आदमी की तरफ भेजा गया। इसने नम आंखों के साथ इसे देखते हुए सोचा। इसने डॉक्टर सबित अली को इसे सालेह आदमी कहते सुना। वो जानती थी वो ये बात किस लिए कह रहे थे। वो सलार को नहीं बता रहे थे, वो इमामा को बता रहे थे। वो इसे सालेह करार ना भी देते तब भी वो इसे सालेह मानने पर मजबूर थी। इसके पास जो गवाही थी वो दुनिया की हर गवाही से बढ़ कर थी। इसके पास जो सबूत था, इसके बाद और किसी सबूत की ज़रूरत नहीं थी, ना गुंजाइश थी। इसे क्या बता दिया गया था, इसे क्या जता दिया गया था, वो जानती थी, सिर्फ वही जान सकती थी। अफ्तारी के बाद सलार और डॉक्टर सबित अली नमाज पढ़ने के लिए चले गए। वो मुंह हाथ धोकर किचन में चले आई। इनके आने से पहले इसने मुलाजिम के साथ मिलकर खाना लगा दिया था। सलार की वापसी खाने के बाद हुई थी और इसके जाने के बाद डॉक्टर सबित अली जिस वक्त किचन में आए, इस वक्त इमामा किचन की मेज़ पर बैठी खाना खा रही थी। इसकी आंखें अब भी मतरूम थीं, मगर चेहरा पुरसकून था। मैंने सलार को आपके बारे में नहीं बताया
आता है, लेकिन मैं चाहता हूँ کہ آپ اب جلد از جلد اس سے مل کر بات کر لیں۔ ڈاکٹر ثابت علی نے اس سے کہا، مجھے اس سے کوئی بات نہیں کرنی۔ وہ پانی پیتے ہوئے رک گئی۔ اسے اللہ نے میرے لیے منتخب کیا ہے اور میں اللہ کے انتخاب کو رد کرنے کی جرات نہیں کر سکتی۔ اس نے کہا ہے وہ توبہ کر چکا ہے، وہ نہ بھی کرتا ویسے ہی ہوتا جس سے پہلے تھا، تب بھی میں اس کے پاس چلی جاتی اگر میں جان لیتی کہ اسے اللہ نے میرے لیے منتخب کیا ہے۔ وہ اب دوبارہ پانی پی رہی تھی۔ آپ اس سے کہیں مجھے لے جائیں۔ سلار جس وقت مغرب کی نماز پڑھ کر آیا تب تک امامہ فرقان کی بیوی کے ساتھ کھانے کی میز پر کھانا لگا چکی تھی۔ فرقان اور سلار کی عدم موجودگی میں اس بار آمنہ اصرار کر کے اس کے ساتھ کام کرنے لگی۔ سلار کے آنے پر وہ اپنے فلیٹ جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ سلار اور امامہ نے اسے روکنے کی کوشش نہیں کی۔ نہیں، مجھے بچوں کے ساتھ کھانا کھانا ہے، وہ بیچارے انتظار کر رہے ہوں گے، آپ انہیں بھی یہیں بلوا لیں۔ سلار نے کہا، نہیں بھائی، میں اس قسم کی فضول حرکت نہیں کر سکتی۔ امامہ تو پھر تمہیں پتہ ہے یہاں سے جانے کا نام ہی نہیں لے گی۔ نوشین نے اپنی بیٹی کا نام لیا۔ سلار بڑا پیار کرتا ہے امامہ کے ساتھ۔ فرقان کی بیوی نے امامہ سے کہا۔ ایک لمحے کے لیے سلار اور امامہ کی نظریں ملیں، پھر سلار برق رفتاری سے مڑ کر ٹیبل پر پڑے گلاس میں جگ سے پانی اڈیلنے لگا۔ نوشین نے حیرانی سے امامہ کے سرخ ہوتے ہوئے چہرے کو دیکھا، مگر وہ سمجھ نہیں پائی۔ تم لوگ کھانا کھاؤ، سحری بھی میں ملازم کے ہاتھ بھجوا دوں گی، تم لوگ کچھ تیار مت کرنا۔ ان کے جانے کے بعد سلار دروازہ بند کر کے واپس آ گیا۔ امامہ کو مخاطب کیے بغیر وہ کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا، لیکن اس نے کھانا شروع نہیں کیا۔ امامہ چند لمحے کھڑی رہی، کچھ سوچتی رہی، پھر خود ہی ایک کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ اس کے بیٹھ جانے کے بعد سلار نے اپنے سامنے پڑی پلیٹ میں چاول نکالنا شروع کیے۔ کچھ چاول نکالنے کے بعد اس نے دائیں ہاتھ سے چاولوں کا ایک چمچ منہ میں ڈالا۔ چند لمحوں کے لیے امامہ کی نظر اس کے دائیں ہاتھ سے ہوتے ہوئے اس کے چہرے پر گئی۔ سلار اس کی طرف متوجہ نہیں تھا، مگر وہ جانتا تھا کہ وہ کیا دیکھ رہی تھی۔ کھانا بہت خاموشی سے کھایا گیا۔ امامہ کو اس کی خاموشی اب بری طرح چبھنے لگی تھی۔ آخر وہ اس سے بات کیوں نہیں کر رہا تھا؟ کیا مجھے دیکھ کر اتنا شوق لگا ہے اسے، یا پھر اسے اپنی بھوک غائب ہوتی محسوس ہوئی؟ اسے اپنی پلیٹ میں موجود کھانا ختم کرنا مشکل لگنے لگا۔ سلار اس کے برعکس بہت مطمئن اور تیز رفتاری سے کھانا کھا رہا تھا۔ اس نے جس وقت کھانا ختم کیا اس وقت عشاء کی اذان ہو رہی تھی۔ امامہ کے کھانا ختم کرنے کا انتظار کیے بغیر وہ میز سے اٹھ کر اپنے بیڈ روم میں چلا گیا۔ امامہ نے اپنی پلیٹ پیچھے سرکا دی۔ وہ میز پر پڑے برتن سمیٹنے لگی جب اس نے سلار کو تبدیل شدہ لباس میں برآمد ہوتے دیکھا۔ ایک بار پھر اس نے مخاطب کیے بغیر وہ فلیٹ سے نکل گیا تھا۔ امامہ نے بچے ہوئے کھانے کو فریج میں رکھ دیا۔ برتنوں کو سنک میں رکھنے کے بعد اس نے میز صاف کی اور خود بھی نماز پڑھنے چلی گئی۔ وہ عشاء کی نماز کے بعد جس وقت واپس لوٹا اس وقت وہ کچن میں برتن دھونے میں مصروف تھی۔ سلار اپنے پاس موجود چابی سے فلیٹ کا دروازہ کھول کر اندر آ گیا۔ سلار لاؤنج میں گزرتے ہوئے رک گیا۔ کچن کے دروازے کی طرف امامہ کی پشت تھی اور وہ سنک کے ساتھ کھڑی تھی۔ اس کا دوپٹہ لاؤنج کے صوفے پر پڑا ہوا تھا۔ سلار نے پہلی بار اسے سیدہ اماں کے ہاں کچھ گھنٹے پہلے دوپٹے کے بغیر دیکھا تھا، اور اب وہ ایک بار پھر اسے دوپٹے کے بغیر دیکھ رہا تھا۔ 9 سال پہلے وضو کرتے دیکھتے ہوئے اسے پہلی بار امامہ اور اس کی چادر بغیر دیکھنے کی خواہش پیدا ہوئی تھی جو وہ اوڑھے رکھتی تھی۔ 9 سال بعد اس کی خواہش پوری ہو گئی تھی۔ اس نے 9 سال میں کئی بار اسے اپنے گھر میں محسوس کیا تھا، مگر آج جب وہ اسے وہاں دیکھ رہا تھا تو وہ دم بخود تھا۔ اس کے سیاہ بال ڈھیلے ڈھالے انداز میں جوڑے کی شکل میں لپیٹے گئے تھے اور سفید سویٹر کی پشت پر وہ یکدم بہت نمایاں ہو گئے تھے۔ نکاح نامے پر آمنہ مبین ولد ہاشم مبین احمد کو اپنی بیوی کے طور پر تسلیم کرنے کا اقرار کرتے ہوئے اس کے ذہن میں ایک لمحے کے لیے بھی کوئی شک پیدا نہیں ہوا تھا۔ نہ ہی ہاشم بن احمد کے نام نے اسے چونکایا تھا۔ وہ سیدہ اماں کی بیٹی سے شادی کر رہا تھا۔ اس کا نام امامہ ہاشم بھی ہوتا تب بھی اس کے وہم و گمان میں بھی یہ کبھی نہیں آتا کہ یہ وہی امامہ تھی، کوئی اور نہیں۔ اور اسے سیدہ اماں کے صحن میں کھڑا دیکھ کر اسے ایک لمحے کے لیے بھی شبہ نہیں رہا تھا کہ اس کا نکاح کس سے ہوا تھا۔ تمہیں پتہ ہے امامہ، 9 سال میں کتنے دن، کتنے گھنٹے، کتنے منٹس ہوتے ہیں؟ خاموشی ٹوٹ گئی تھی۔ اس کی آواز میں جسم کو چٹکا دینے والی ٹھنڈک تھی۔ امامہ نے ہارن پیٹتے ہوئے نلکا بند کر دیا۔ وہ اس کے پیچھے کھڑا تھا، اتنے قریب کہ وہ اگر مڑنے کی کوشش کرتی تو اس کا کندھا ضرور اس کے سینے سے ٹکرا جاتا۔ اس نے مڑنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ اپنی گردن کے پشت اس کی سانس لینے کی مدھم آواز سن سکتی تھی۔ وہ اب اس کے جواب کا منتظر تھا۔ اس کے پاس جواب نہیں تھا۔ سنک کے کناروں پر ہاتھ جمائے وہ نلکے سے گرتے ہوئے چند آخری قطروں کو دیکھتی رہی۔ کیا ان سالوں میں ایک بار بھی تم نے میرے بارے میں سوچا؟ سلار کے بارے میں؟
اس کے سوال مشکل ہوتے جا رہے تھے۔ وہ ایک بار پھر چپ رہی۔ "واٹ از نیکسٹ ٹو ایکسٹریسی؟" وہ جواب کا انتظار کیے بغیر کہہ رہا تھا۔ "تم نے کہا تھا پین، تم نے ٹھیک کہا تھا، اٹ واز پین۔" وہ ایک لمحے کے لیے رکا۔ "میں یہاں اس گھر میں ہر جگہ تمہیں اتنی بار دیکھ چکا ہوں کہ اب تم میرے سامنے ہو تو مجھے یقین نہیں آ رہا۔" امامہ نے سنک کے کناروں کو اور مضبوطی سے تھام لیا۔ ہاتھوں کی کپکپاہٹ کو روکنے کے لیے وہ اور کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ "مجھے لگتا ہے میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں۔ آنکھیں کھولوں گا تو…" وہ رکا۔ امامہ نے آنکھیں بند کر لی۔ "تو سب کچھ ہوگا، بس تم نہیں ہوگی۔ آنکھیں بند کروں گا تو…" امامہ نے آنکھیں کھول دی۔ اس کے گال بھیگ رہے تھے۔ "تو بھی اس خواب میں دوبارہ نہیں جا پاؤں گا۔ تم وہاں بھی نہیں ہوگی۔ مجھے تمہیں ہاتھ لگاتے ڈر لگتا ہے۔ ہاتھ بڑھاؤں گا تو سب کچھ تحلیل ہو جائے گا، جیسے پانی میں نظر آنے والا عکس۔ اور تم ہو کون؟ امامہ، آمنہ، میرا وہم یا پھر کوئی معجزہ؟ کیا میں تمہیں یہ بتاؤں کہ مجھے تم سے…" وہ سب کچھ کہتے کہتے رک گیا۔ امامہ کی آنکھوں سے نکلنے والا پانی اس کے چہرے کو بھگوتا ہوا اس کی تھوڑی کے ٹپک رہا تھا۔ وہ کیوں رکا تھا وہ نہیں جانتی تھی، مگر اسے زندگی میں کبھی خاموشی اتنی بری نہیں لگی تھی جتنی اس وقت لگی تھی۔ وہ بہت دیر خاموش رہا، اتنی دیر کہ وہ اسے پلٹ کر دیکھنے پر مجبور ہو گئی، اور تب اسے پتہ چلا کہ وہ کیوں خاموش ہو گیا تھا۔ اس کا چہرہ بھی بھیگا ہوا تھا۔ وہ دونوں زندگیوں میں پہلی بار ایک دوسرے کو اتنے قریب سے دیکھ رہے تھے، اتنے قریب کہ وہ ایک دوسرے کی آنکھوں میں نظر آنے والے اپنے عکس کو بھی دیکھ سکتے تھے۔ پھر سالار نے نظریں چرانے کی کوشش کی تھی۔ وہ ہاتھ سے اپنے چہرے کو صاف کر رہا تھا۔ "تم مجھ سے اور میں تم سے کیا چھپائیں گے سالار؟ سب کچھ تو جانتے ہیں ہم ایک دوسرے کے بارے میں۔" امامہ نے مدھم آواز میں کہا۔ سالار نے ہاتھ روک کر سر اٹھایا۔ "میں کچھ نہیں چھپا رہا، میں آنسوؤں کو صاف کر رہا ہوں تاکہ تمہیں اچھی طرح دیکھ سکوں، تم پھر کسی دھن میں لپٹی ہوئی نظر نہ آؤ۔" وہ اس کے کان کی لو میں لٹکنے والی ان موتیوں کو دیکھ رہا تھا جنہیں اس نے بہت سال پہلے بھی دیکھا تھا۔ فرق صرف یہ تھا کہ آج وہ بہت قریب تھے۔ ایک بار ان موتیوں نے اسے بہت رلایا تھا، وہ موتی آج بھی رلا رہے تھے، اپنے ہر ہلکورے کے ساتھ، وہم سے جنبش، جنبش سے وہم بنتے ہوئے۔ وہ اپنے کانوں کی لوؤں پر اس کی ماحولیت محسوس کر رہی تھی۔ "میں نے کبھی نہیں سوچا کہ میں کبھی تمہارے اتنے قریب کھڑے ہو کر تم سے بات کروں گی۔" وہ مسکرایا، لیکن نم آنکھوں کے ساتھ۔ امامہ نے اس کے دائیں گال میں چند لمحوں کے لیے ابھرنے والا گڑھا دیکھا۔ مسکراتے ہوئے اس کے صرف ایک گال میں ڈمپل پڑتا تھا، دائیں گال میں، اور 9 سال پہلے امامہ کو اس ڈمپل سے بھی بڑی جھنجھلاہٹ ہوتی تھی۔ 9 سال کے بعد اس ڈمپل نے پہلی بار عجیب سے انداز میں اسے اپنی طرف کھینچا تھا۔ "میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں کبھی تمہارے کان میں موجود ایئر رنگ کو ہاتھ لگاؤں گا، اور تم…" وہ اب اس کے دائیں کان میں ہلکورے لیتے ہوئے موتی کو اپنی انگلیوں کے پوروں سے روک رہا تھا۔ "اور تم مجھے ایک تھپڑ نہیں کھینچ مارو گی؟" امامہ نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ سالار کے چہرے پر کوئی مسکراہٹ نہیں تھی۔ اگلے لمحے وہ گیلے چہرے کے ساتھ بے اختیار ہنسی تھی۔ اس کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ وہ ایک ریفلیکس ایکشن تھا اور کچھ نہیں۔ امامہ نے ہاتھ کے پش سے اپنے بھیگے گالوں کو صاف کیا۔ وہ ایک بار پھر مسکرایا۔ ڈمپل ایک بار پھر نمودار ہوا۔ اس نے بہت آہستگی سے اپنے دونوں ہاتھوں میں اس کے ہاتھ تھام لیے۔ "تم جاننا چاہتے ہو کہ میں اتنے سال کہاں رہی، کیا کرتی رہی، میرے بارے میں سب کچھ؟" وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے اس کے دونوں ہاتھ اپنے سینے پر رکھ رہا تھا۔ "میں کچھ جاننا نہیں چاہتا، کچھ بھی نہیں۔ تمہارے لیے اب میرے پاس کوئی اور سوال نہیں ہے۔ میرے لیے یہی کافی ہے کہ تم میرے سامنے کھڑی ہو۔ میرے سامنے تو ہو۔ میرے جیسا آدمی کسی سے کیا تحقیق کرے گا؟" امامہ کے ہاتھ سالار کے سینے پر اس کے ہاتھوں کے نیچے دبے تھے۔ پانی نے اس کے ہاتھوں کو سرد کر دیا تھا۔ وہ جانتی تھی وہ کیوں اس کے ہاتھ اپنے سینے پر رکھے ہوئے تھا۔ لاشعوری طور پر وہ اس کے ہاتھوں کی ٹھنڈک ختم کرنے کی کوشش کر رہا تھا، بالکل اسی طرح جس طرح کوئی بڑا کسی بچے کے سرد ہاتھوں میں حرکت پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کے سینے پر ہاتھ رکھے وہ سویٹر کے نیچے سے اس کے دل کی دھڑکن کو محسوس کر سکتی تھی۔ وہ بے ترتیب تھی، تیز پرجوش، کچھ کہتی ہوئی، کچھ کہنے کی کوشش کرتی ہوئی۔ اس کے سینے پر ہاتھ رکھے وہ اس وقت اس کے دل تک پہنچی ہوئی تھی۔ اسے شبہ نہیں تھا وہ شخص اس سے محبت کرتا تھا۔ کیوں کرتا تھا؟ اس کا جواب سامنے کھڑا ہوا شخص بھی نہیں دے سکتا تھا۔ اس نے اس شخص سے یہ سوال کیا بھی نہیں تھا۔ سالار کی آنکھیں پرسکون انداز میں بند تھیں، نہ بھی ہوتی تب بھی ان آنکھوں کو دیکھتے ہوئے اب اسے کوئی الجھن نہیں ہو رہی تھی۔ ان آنکھوں میں جو کچھ 9 سال پہلے تھا اب نہیں تھا، جو اب تھا وہ 9 سال پہلے نہیں تھا۔
ہم کیا ہیں، ہماری محبتیں کیا ہیں، کیا جانتے ہیں، کیا پاتے ہیں۔ اس کی آنکھوں میں ایک بار پھر نمی اترنے لگی۔ جلال انصر اور سالار سکندر، خواب سے حقیقت، حقیقت سے خواب، زندگی کیا اس کے سوا اور کچھ ہے؟ وہ سالار کے ساتھ خانہ کعبہ کے صحن میں بیٹھی ہوئی تھی۔ سالار اس کی دائیں جانب تھا، وہ وہاں ان کی آخری رات تھی۔ وہ پچھلے 15 دن سے وہاں تھے۔ کچھ دیر پہلے انہوں نے تہجد ادا کی تھی۔ وہ تہجد کے نوافل کے بعد وہاں سے چلے جایا کرتے تھے۔ آج نہیں گئے، آج وہیں بیٹھے رہے۔ ان کے اور خانہ کعبہ کے دروازے کے درمیان بہت لوگ تھے اور بہت فاصلہ تھا۔ اس کے باوجود وہ دونوں جہاں بیٹھتے تھے وہاں سے وہ خانہ کعبہ کے دروازے کو بآسانی دیکھ سکتے تھے۔ حرم پاک کے فرش پر اس جگہ گھٹنوں کے بل بیٹھ کر سالار سورہ رحمان پڑھ رہا تھا۔ امامہ جان پوچھ کر اس کے برابر بیٹھنے کی بجائے بائیں جانب اس کے عقب میں بیٹھ گئی۔ سالار نے تلاوت کرتے ہوئے گردن موڑ کر اسے دیکھا، پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر آہستگی سے اسے اپنے برابر والی جگہ کی طرف اشارہ کیا۔ امامہ اٹھ کر اس کے برابر بیٹھ گئی۔ سالار نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ وہ اب خانہ کعبہ کے دروازے پر نظر جمائے ہوئے تھا۔ امامہ بھی خانہ کعبہ کو دیکھنے لگی۔ وہ خانہ کعبہ کو دیکھتے ہوئے اس خوش الحان آواز کو سنتی رہی جو اس کے شوہر کی تھی، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ 9 سال پہلے ہاشم بی نے اس کے چہرے پر تھپڑ مارتے ہوئے کہا تھا، ساری دنیا کی ذلت اور رسوائی، بدنامی اور بھوک تمہارے مقدر بن جائے گی۔ انہوں نے اس کے چہرے پر ایک اور تھپڑ مارا، تمہاری جیسی لڑکیوں کو اللہ ذلیل و خوار کرتا ہے، کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑتا۔ امامہ کی آنکھیں نم ہو گئی۔ ایک وقت آئے گا جب تم دوبارہ ہماری طرف لوٹو گی، منت سماجت کرو گی، گر گراؤ گی، تب ہم تمہیں دھتکار دیں گے، تب ہم تمہیں چیخ چیخ کر اپنے منہ سے اپنے گناہ کی معافی منگوائیں گے، کہو گی کہ میں غلط تھی۔ امامہ اشک بار آنکھوں سے مسکرائی، میری خواہش ہے بابا، اس نے زیر لب کہا، کہ زندگی میں ایک بار میں آپ کے سامنے آؤں اور آپ کو بتا دوں کہ دیکھ لیجئے میرے چہرے پر کوئی ذلت، کوئی رسوائی نہیں ہے۔ میرے اللہ اور میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میری حفاظت کی، مجھے دنیا کے لیے تماشا نہیں بنایا، نہ دنیا میں بنایا ہے نہ ہی آخرت میں۔ میں کسی رسوائی کا سامنا کروں گی، اور میں آج اگر یہاں موجود ہوں تو صرف اس لیے کیونکہ میں سیدھے راستے پر ہوں، اور یہاں بیٹھ کر میں ایک بار پھر اقرار کرتی ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں۔ ان کے بعد کوئی پیغمبر آیا نہ کبھی آئے گا۔ میں اقرار کرتی ہوں کہ وہی پیر کامل ہے۔ میں اقرار کرتی ہوں کہ ان سے کامل ترین انسان دوسرا کوئی نہیں۔ ان کی نسل میں بھی کوئی ان کے برابر آیا ہے نہ کبھی آئے گا، اور میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ وہ مجھے آنے والی زندگی میں بھی کبھی اپنے ساتھ شک کروائے، نہ ہی مجھے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے برابر کسی کو لا کھڑا کرنے کی جرت ہو۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ زندگی بھر مجھے سیدھے راستے پر رکھیں۔ بے شک میں اس کی کسی نعمت کو نہیں جھٹلا سکتی۔ سالار نے سورہ رحمان کی تلاوت ختم کر لی تھی۔ وہ چند لمحوں کے لیے رکا، پھر سجدے میں چلا گیا۔ سجدے سے اٹھنے کے بعد وہ کھڑا ہوتے ہوئے رک گیا۔ امامہ آنکھیں بند کیے دونوں ہاتھ پھیلائے دعا کر رہی تھی۔ وہ اس کی دعا ختم ہونے کے انتظار میں بیٹھ گیا۔ امامہ نے دعا ختم کی۔ سالار نے اٹھنا چاہا، وہ اٹھ نہیں سکا۔ امامہ نے بہت نرمی کے ساتھ اس کا دائیں ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ رات کے اس پچھلے پہر نرمی سے اس کا ہاتھ تھامے وہ بھیگی آنکھوں اور مسکراتے چہرے کے ساتھ کہہ رہی تھی، محبت میں صادق نہ ہو تو محبت نہیں ملتی۔ 9 سال پہلے میں نے جب جلال سے محبت کی تو پورے صادق کے ساتھ کی۔ دعائیں، وظیفے، منتیں، کیا تھا جو میں نے نہیں کر چھوڑا، مگر وہ مجھے نہیں ملا۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھی ہوئی تھی۔ سالار کا ہاتھ اس کے ہاتھ کی نرم گرفت میں اس کے گھٹنے پر دھرا ہوا تھا۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ اس وقت تم بھی مجھ سے محبت کرنے لگے تھے، اور تمہاری محبت میں میری محبت سے زیادہ صادق تھا۔ سالار نے اپنے ہاتھ کو دیکھا۔ اس کی تھوڑی سے ٹپکنے والا آنسو اب اس کے ہاتھ پر گر رہا تھا۔ سالار نے دوبارہ امامہ کے چہرے کی طرف دیکھا۔ مجھے اب لگتا ہے کہ اللہ نے مجھے بہت پیار سے بنایا تھا۔ وہ مجھے کسی ایسے شخص کو سونپنے پر تیار نہیں تھا جو میری ناقدری کرتا، مجھے ضائع کرتا، اور جلال وہ میرے سادگی ہی سب کچھ کرتا، وہ میری قدر کبھی نہ کرتا۔ 9 سال میں اللہ نے مجھے ہر حقیقت بتا دی، ہر شخص کا اندر اور باہر دکھا دیا، اور پھر اس نے مجھے سالار سکندر کو سونپا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ تم وہ شخص ہو جس کی محبت میں صادق ہے۔ تمہارے علاوہ اور کون تھا جو مجھے یہاں لے کر آتا؟ تم نے ٹھیک کہا تھا کہ تم نے مجھ سے پاک محبت کی تھی۔ وہ بے حس اور حرکت اسے دیکھ رہا تھا۔
مجھے تم سے کتنی محبت ہوگی میں نہیں جانتی، دل پر میرا اختیار نہیں ہے، مگر میں جتنی زندگی گزاروں گی تمہاری وفادار اور فرمانبردار رہوں گی، یہ میرے اختیار میں ہے۔ میں زندگی کے ہر مشکل مرحلے، ہر آزمائش میں تمہارے ساتھ رہوں گی۔ میں اچھے دنوں میں تمہاری زندگی میں آئی ہوں، میں برے دنوں میں بھی تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گی۔ اس نے جتنی نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما تھا، اس نرمی سے اسے چھوڑ دیا۔ وہ اب سر جھکائے دونوں ہاتھوں سے اپنے چہرے کو صاف کر رہی تھی۔ سالار کچھ کہے بغیر اٹھ کھڑا ہو گیا۔ وہ خانہ کعبہ کے دروازے کو دیکھ رہا تھا۔ بلا شبہ اسے زمین پر اتاری جانے والی صالحہ اور بہترین عورتوں میں سے ایک بخش دی گئی تھی۔ وہ عورت جس کے لیے 9 سال اس نے ہر وقت اور ہر جگہ دعا کی تھی، کیا سالار سکندر کے لیے نعمتوں کی کوئی حد رہ گئی تھی؟ اور اب جب وہ عورت اس کے ساتھ تھی تو اسے احساس ہو رہا تھا کہ وہ کسی بھاری ذمہ داری اپنے لیے لے بیٹھا تھا۔ اسے اس صورت کا کافل بنا دیا گیا تھا جو نیکی اور پارسائی میں اس سے کہیں آگے تھی۔ امامہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ سالار نے کچھ کہے بغیر اس کا ہاتھ تھام کر وہاں سے جانے کے لیے قدم بڑھا دیے۔ اسے اس عورت کی حفاظت سونپ دی گئی تھی جس نے اپنے اختیار کی زندگی کو اس طرح کسی آلائش اور غلاظت میں نہیں ڈبویا، جس نے اپنی تمام جسمانی اور جذباتی کمزوریوں کے باوجود اپنی روح اور جسم کو اس کی طرح نفس کی بھیٹ نہیں چڑھایا۔ اس کا ہاتھ تھامے قدم بڑھاتے ہوئے اسے زندگی میں پہلی بار پارسائی اور تقویٰ کا مطلب سمجھ آ رہا تھا۔ وہ اس سے چند قدم پیچھے تھی۔ وہ حرم پاک میں بیٹھے اور چلتے لوگوں کی قطاروں کے درمیان سے گزر رہے تھے۔ وہ اپنی پوری زندگی کو جیسے فلم کی کسی اسکرین پر چلتا دیکھ رہا تھا اور اسے بے تحاشا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ گناہوں کی ایک لمبی فرصت کے باوجود اس نے صرف اللہ کا کرم دیکھا تھا، اور اس کے باوجود اسے وقت کوئی اس سے زیادہ اللہ کے غضب سے خوف نہیں کھا رہا تھا۔ وہ شخص جس کا IQ لیول 150 تھا اور جو فوٹوگرافک میموری رکھتا تھا، 9 سال میں جان گیا تھا کہ ان دونوں چیزوں کے ساتھ بھی زندگی بہت سارے مقامات پر انسان کسی اندھے کی طرح ٹھوکر کھا کر گر سکتا تھا۔ وہ بھی گرا تھا، بہت بار، بہت مقامات پر۔ تب اس کا IQ لیول اس کے کام آیا تھا، نہ اس کی فوٹوگرافک میموری۔ ساتھ چلتی ہوئی لڑکی وہ دونوں چیزیں نہیں رکھتی تھی۔ اس کی مٹھی میں ہدایت کا ایک ننھا سا جگنو تھا، اور وہ اس جگنو سے امڑتی روشنی کے سہارے زندگی کے ہر گھپ اندھیرے سے کوئی ٹھوکر کھائے بغیر زندگی گزار رہی تھی۔ کیسا لگا آپ کو پیر کامل؟ اگر اچھا لگا تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ڈھیر سارے کمنٹس کریں اور اپنے تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ویڈیو کیسی لگی بھی کمنٹ کر کے بتائے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں اگلے ناول کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔